Bismillahirrahmanirrahim. Hello everyone. I am Qurban Nasir. Today I will teach you a very common English word which is collection of three alphabets THE जिसको हम दी भी पढ़ते हैं और दा भी पढ़ते हैं. दी कहाँ पे लगाना है और दा कहाँ पे लगाना है ये मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा और आप इसको 2 सेकंड में इंशाल्लाह समझ जाएंगे. सबसे पहले दी जो है द जो है ना ये साउंड प्रोड्यूस कैसे होती है. जब द हमने बोलना होता है तो हमारे टंग जो है ये अपर टीथ को टच करती है. टंग का बिल्कुल फॉरवर्ड पोर्शन अपर टीथ के टच करता है और एयर जो हमारे बाहर निकलती है मुंह से जो हमारे होंठों को टच करते हुए बाहर निकल जाती है. जैसे द साउंड हमारे अपर टीथ को टच किया और हवा बाहर निकल गई. और दी कैसे हम प्रोनाउंस करेंगे. दी जो है इसको प्रोनाउंस करने के लिए ये भी हमारे टंग जो है ना इसका बिल्कुल अगला पोर्शन अपर टीथ को टच करेगा और जैसे ये टच करेगा और हम साउंड आवाज़ एयर बाहर निकलेगी हमारे मुंह से तो वो हमारे होंठों पे जाना हल्की सी वाइब्रेशन होगी. जैसे दी आप क्या है होंठों पे वाइब्रेशन फील करेंगे. जैसे दी एग दी एप्पल. इसको आप याद रखेंगे दी जो लगाना है हमने वो कहाँ पे लगाना है. दी किस जगह पे लगेगा इसके लिए 3 रूल हैं जो बहुत आसानी से आप याद रख सकते हैं. सबसे पहला रूल जो है कि दी आपने कहाँ पे लगाना है. वो पहला रूल ये है कि जो भी वावल साउंड होगी मतलब जो भी दी के बाद नाउन आएगा वो उसकी अगर वावल साउंड है तो उस पर हम जो है ना दी पढ़ेंगे. दी जैसे दी एग दी एप्पल. इसी तरह जब ये हमारा वॉल साउंड आएगी हम ये पढ़ेंगे तो उसके बाद आप रुकेंगे नहीं. दूसरा रूल उसका ये है कि जैसे दी एप्पल दी एग तो आप जो है ना आपने जो है ना रुकना नहीं है जब ये आ जाएगा. तीसरा जब वॉल साउंड होगी तो आप क्या करेंगे ये आपको वाई की साउंड देगा. जैसे ईया इस तरह की ये साउंड है. दी एप्पल दी एग ये क्या है इसके बहुत शार्ट से 3 रूल है कि आपने दी कहाँ पे लगाना है. दा का मैं अगली स्लाइड में बताता हूँ कि दा कहाँ पे पढ़ना है आपने. तो ये छोटे छोटे 3 रूल थे दी एग और दी एप्पल. इसको याद करने के दी आपने कहाँ पे लगाना है. अगर दी आपको याद आ गया तो द बाकी जो है ना कंसोनेंट होती है. एक हमारी इंग्लिश अल्फ़ाबेट में एक साउंड 2 साउंड होती हैं. एक वॉल साउंड होती हैं और एक कंसोनेंट साउंड होती है. जो भी वॉल साउंड होंगी वॉल साउंड के नाउन होंगे जिनके शुरू में मतलब वॉल साउंड आएगी उनके साथ हम दी लगाएंगे और बाकी जितने भी कॉन्सोनेंट होंगे उनके साथ हम दा लगाएंगे. जैसे इसको एग्जांपल से हम समझते हैं. दिस इज दी एंड ऑफ द फिल्म. देखें दी एंड मतलब दी आया एंड आपने लगाया. एंड क्या है ई ए की साउंड देता है. दी एंड मतलब वॉल साउंड दे रहा था. दी एंड ऑफ द फिल्म. और ये फिल्म जो है हमारा कॉन्सोनेंट था. इससे पहले हमने दा लगा दिया दा पढ़ा है. मतलब स्पेलिंग वही है हर चीज़ वही है लेकिन आपने कंसोनेंट साउंड जिधर आएगी उधर आपने ध लगाना है और जहाँ पे वॉल साउंड आएगी उधर आपने दी लगाना है. नेक्स्ट एग्जांपल हम देखते हैं. द ट्रैफिक इज़ टेरिबल इन द आफ्टरनून. मतलब द ट्रैफिक इधर क्या था हमारा ट्रैफिक हमारा वॉल साउंड आया. वॉल साउंड नहीं है बल्कि कॉन्सोनेंट साउंड है. तो इधर हमने क्या लगाया द ट्रैफिक इज टेरिबल इन दी आफ्टरनून. दी आफ्टरनून हमारा क्या है अ साउंड मतलब वॉल साउंड दे रहा है. इस तरह इधर हमने क्या लगाया दी आफ्टरनून. द ट्रैफिक इज टेरिबल इन दी आफ्टरनून. तो ये वॉल साउंड और डोंट स्टॉप और वाई की साउंड जब आएगी तो ये आपको क्या देंगे ये वॉल साउंड देंगे. तो इस इधर आपने क्या लगाना है दी एप्पल. इस तरह हम देखते हैं दा और दी को हम कैसे प्रोनाउंस किया ये हमने देख लिया. अभी हम देखते हैं कि दी जो है ना ये वॉल साउंड से पहले लगेगा. और दी एक चीज़ और जो याद रखने वाली ये है कि इंग्लिश में वॉल कितने वॉल जो है ना वो 5 होते हैं. AEIOU. आप ये देखेंगे जहाँ पे हम तो यही समझते हैं कि जहाँ पे AEIOU किसी भी नाउन से पहले जब आ जाता है नाउन के शुरू में आता है तो हम समझते हैं कि ये वावल साउंड देता है. नहीं ऐसा नहीं है. वावल साउंड और वावल में फ़र्क है. वावल साउंड इंग्लिश में 20 होती हैं
اور واول انگلش میں 5 ہیں, اے ای آئی او یو. وال ساؤنڈ جہاں پہ آئے گی اس جگہ پہ آپ نے پروناؤنس کرنا ہے دی. وال ساؤنڈ آپ نے یاد رکھنا ہے. وال ساؤنڈ کے لیے میں نیکسٹ ایک ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ نیکسٹ, تو وہ آپ کو پھر بالکل آپ سمجھ جائیں گے وال ساؤنڈ کون سی ہوتی ہے. اور دا کہاں پہ ہم پڑھیں گے؟ دا جہاں پہ بھی کانسوننٹ ساؤنڈ ہوگی ادھر ہم جو ہے نا دا لگائیں گے, د. تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ایگزامپل کے ساتھ کہ دا کہاں پہ لگے گا اور دی کہاں پہ لگے گا. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کنسوننٹ ساؤنڈ ہیں, جیسے دا بک. بک بی کیا ہے ہمارا؟ ب ساؤنڈ دے رہا ہے, بک. دا بک, دا کلاس, دا ڈاگ, دا ڈاکٹر, دا ٹرین. مطلب یہ ہمارے کیا ہیں, یہ سارے کانسوننٹ ساؤنڈ دے رہے ہیں. اس طرح ادھر ہم دیکھتے ہیں وال ساؤنڈ. وال ساؤنڈ یہ ہمارے دی ایئر لائن, دی ارتھ, یہ ہمارا ساؤنڈ دے رہا ہے. یہ بھی ہمارا ایئر لائن, ایئر, یہ بھی ہمارا وال ساؤنڈ دے رہا ہے. دا انک, دا آفس, دا امبریلا. امبریلا یو جو ہے نا یہ ہمارا کیا ہے؟ ساؤنڈ دے رہا ہے. تو یہ ہمارا کیا ہے؟ وال ساؤنڈ دے رہا ہے. یہ میں نے آپ کو بتایا تھا, یہ تو سیدھے سیدھے ہمارا ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ وال ساؤنڈ ہے یا یہ کانسوننٹ ساؤنڈ ہے اور یہ ہمارے وال ساؤنڈ دے رہے ہیں. یہ نیچے جو ریڈ لکھے ہوئے ہیں جیسے دا ہوٹل, ایچ او ٹی ایل ہے, ایچ یعنی ادھر ہمارا کیا دے رہا ہے؟ ہوٹل, ہ ساؤنڈ دے رہا ہے. تو ادھر دا آر, یہ ایچ یہ ہمارے ادھر سائلنٹ ہے اور یہ آور ہم کیا پڑھتے ہیں؟ ساؤنڈ, دا آر ساؤنڈ, دی آر ساؤنڈ, دی آر. ادھر ہم کیا لیں گے؟ دی آور. تو یہ ہمارا کیا ہو گیا؟ وال ساؤنڈ ہے. حالانکہ یہ دیکھیں یہ ادھر بھی ایچ ہے اور ادھر بھی ایچ ہے, لیکن یہ کیا ہے؟ یہ ہمیں ایچ کانسوننٹ ساؤنڈ دے رہا ہے, ہوٹل, ہوٹل. اور یہ ہمارے ایچ کیا دے رہا ہے؟ ایچ سائلنٹ ہے اور او ساؤنڈ دے رہا ہے, آر ساؤنڈ, دی آور. تو یہ ہمارا وال ساؤنڈ ہوا ہے. اس طرح یہ دیکھیں دا یونیورسٹی, دا یونیورسٹی. یو ادھر کیا دے رہا ہے؟ یو کی مطلب ساؤنڈ دے رہا ہے. یہ ہمیں وال ساؤنڈ نہیں دے رہا بلکہ یہ ہمیں کانسوننٹ ساؤنڈ دے رہا ہے. تو یہ اس کو ہم کیا پڑھیں گے؟ دا یونیورسٹی. دا, یہ اس کو ہم اگر پڑھیں دا الٹیمیٹ تو یہ ہمارا غلط ہوگا. دا الٹیمیٹ نہیں ہوگا, دی الٹیمیٹ. دی مطلب یہ ہمارا کیا یو کس چیز کی ساؤنڈ دے رہا ہے؟ ساؤنڈ دے رہا ہے. الٹیمیٹ ناؤن وال ساؤنڈ دے رہا ہے. تو یہ اس کو ہم کیا پڑھیں گے؟ دا الٹیمیٹ, دا الٹیمیٹ. اس طرح یہ کیا ہے؟ دا ون مین, دا ون مین. تو ون او ہمارا ادھر کیا ہے؟ دیکھنے میں تو یہ واول ہے او, لیکن یہ ہمیں ساؤنڈ کیا دے رہا ہے؟ ڈبلیو, ون مین, وہ کی ساؤنڈ دے رہا ہے. تو یہ ہمارا کیا ہوگا؟ دا ون مین. تو یہ ہمارا دا ون مین. اور اس کو ہم یہ ایچ او این ای ایس ٹی, ہانیسٹ, دی آنیسٹ, لیکن ہم اس کو کیا پڑھتے ہیں؟ آنیسٹ. ایچ اس میں کیا ہے ہمارا؟ سائلنٹ ہے. تو یہ ہمیں کیا دیکھ رہے ہیں؟ وال ساؤنڈ دے رہا ہے. اس لیے آپ نے دھیان یہ رکھنا ہے کہ دی کہاں پہ لگنا ہے؟ جہاں پہ جو بھی ہمارا ناؤن ہوگا دی کے بعد والا اگر وہ واول ساؤنڈ دے رہا ہے, واول حروف نہیں دیکھنا ہم نے, وال ساؤنڈ دے رہا ہے, تو ادھر ہم کیا لگائیں گے؟ دی. اور جہاں پہ وہ ہمیں ناؤن جو ہے دی کے بعد میں جو بھی ناؤن آتا ہے وہ اگر ہمیں کانسوننٹ ساؤنڈ دے رہا ہے تو وہاں پہ ہم کیا لگائیں گے؟ کیا پڑھیں گے؟ دا. دس از ایزی, ویری ایزی. امید ہے آپ کو میری ویڈیو, میری کاوش پسند آئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ.